यस सर। जी, कुछ भी इसका अल्हम्दुलिल्लाह डाउट रहा बहुत अच्छी तो तरह पूछ से सकते बोल हैं। रहे हैं। ठीक है, कुछ भी इसका रहा, कुछ भी डाउट रहा, कुछ भी पूछना हो तो पूछ सकते हैं, ठीक है। Yes, जी ठीक है उस्ताद। जी ठीक। तो कौन सी सूरत पढ़ना है अभी हम? सूरतुल कौन सी सूरत पढ़ना है अभी? सूरत जिलजाल खत्म हुआ उस्ताद। सूरतुल जिलजाल खत्म हुआ था, हाँ हाँ जी। कल जो है सूरतुल जिलजाल खत्म हुआ था, सही है जी। बारकल्लाह। तो आज इंशाअल्लाह हम जो है सूरतुल आदियात पढ़ेंगे, ठीक है। सूरतुल जिलजाल के बाद आज क्या पढ़ेंगे हम? सूरतुल क्या पढ़ेंगे आज? आदियात। सूरत आदियात। आदियात। जी, सूरतुल आदियात। सूरतुल आदियात। तो आदियात, आदियात के माने क्या है? अदा, अदा यादू के माने क्या है? अदा यादू यानी दौड़ना, ठीक है। आदियातुन, आदियतुन की जमा, आदियतुन की जमा आदियात। ये असल क्या है? असल माने इसके अदुव्वुन से है। असल माने जो है अदुव्वुन। और इसके माने क्या है? तेज रू घोड़े यानी तेज दौड़ने वाले घोड़े। आदियात यानी तेज दौड़ने वाले घोड़े, ठीक है। इसमें जो है सूरतुल आदियात, इस सूरत में जो है घोड़ों की सिफात बयान की गई हैं, ठीक है। घोड़ों के बारे में, घोड़ों की सिफात जो है इस सूरत में बयान की गई हैं। तो चलिए उस्ताद जी इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। हाँ जी बोलिए। उस्ताद जी, वो आप आदियत आप बोल रहे तो आदो, क्या उसका माना एक बार फिर से बोल सकते हैं? मैं लिख रहा हूँ। ये जो है अदवुन से है, अदवुन, अदवुन, ठीक है। इसके माने क्या होंगे? तेज रू घोड़े, तेज दौड़ने वाले घोड़े। आदियात, आदियतुन की जमा है। आदियात, आदियतुन, आदियतुन इसकी जमा आदियात। सिंगुलर आदियतुन होगा और प्लूरल इसका, इसकी जमा आदियातुन। आदियतुन जमा आदियातुन। ये जो है अदवुन से है, ये आदियात ये जो है अदवुन से निकला है। असल जो है ये अदवुन है, अदवुन से आया है। इसके माने क्या होंगे? तेज रू घोड़े, तेज दौड़ने वाले घोड़े, तेज दौड़ने वाले घोड़े। तो इस सूरत में घोड़ों के बारे में जो है मुख्तलिफ सिफात जो है अल्लाह ताला ने बयान किए हैं।
ठीक है ना। इंशाल्लाह अभी सूरत हम शुरू करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल आदियाति ज़बहा, वल आदियाति ज़बहा। कसम है हाँफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की। कसम है, अल आदियात दौड़ने वाले, ज़बहा हाँफते हुए। ठीक है, तो पूरे माने क्या होंगे? हाँफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की कसम है। कसम है लास्ट से तर्जुमा होगा। ठीक है, हाँफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की कसम है, हाँफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की। हाँफना किसे बोलते हैं? जब बहुत तेज भागते हैं ना, जब बहुत तेज भागते हैं तो जिसकी वजह से बोल के जो हाँफने की आवाज आती ना, हाँफते हैं ना, जो आवाज आती ना, तो उसको हाँफना बोलते हैं। ठीक है, जो तेज हमारी सांस चलने लगती है, ठीक है, तेज सांस चलने लगती है तो उस वक्त जो आवाज आती है तो उसको हाँफना बोलते हैं। तो तेज दौड़ने की वजह से ये आवाज आती है। तो घोड़े कितने ज्यादा तेज होंगे उसकी हिकमत है कि हाँफने वाले, हाँफने वाले, हाँफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की कसम। वल आदियाति ज़बहा, हाँफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की कसम। हाँफना, और बाज जो हिनहिनाना भी बोलते हैं। घोड़ों की आवाज को क्या बोलते हैं? बल्कि जो घोड़ा जो आवाज करता है उसको हिनहिनाना बोलते हैं। ठीक है, जैसे कुत्ते की आवाज को जो भौंकना बोलते हैं, वैसे घोड़े की आवाज को हिनहिनाना बोलते हैं। हिनहिनाते हुए या हाँफते हुए दौड़ने वाले घोड़ों की कसम। इससे मुराद क्या है? इससे मुराद वो घोड़े हैं जो हाँफते या हिनहिनाते हुए तेजी से दुश्मन की तरफ दौड़ते हैं। जंग के मैदान की तरफ, जंग के मैदान में दुश्मन की तरफ तेजी से दौड़ते हैं। ठीक है, तेजी से दुश्मन की तरफ दौड़ते हैं। कैसे, कितनी तेजी से दौड़ते हैं? हाँफते हुए, हाँफते हुए या हिनहिनाते हुए दुश्मन की तरफ तेजी से दौड़ने वाले घोड़े। फलमूरियाती क़दहा, फलमूरियाती क़दहा। फिर टाप मारकर आग झाड़ने वालों की कसम। फलमूरियाती, और आग झाड़ने वालों की कसम, क़दहन टाप मारते हुए। अपने टाप, घोड़ों की जो ये नीचे पैर, पैर में, पैर के पास जो आवाज आती है इसको टाप बोलते हैं। पैर, पैर में जो घोड़े के रहता है ना, तो उसको टाप बोलते हैं। ठीक है, जो पैर, जो आखिरी हिस्सा आता है पैर, घोड़ों के पैर का, तो उसको टाप बोलते हैं। टप टप बोल के जिसमें आवाज आती है उसको टाप बोलते हैं। तो वो अपने टाप मारकर जो है आग झाड़ने वाले, इतने ज्यादा, इतने जोर से वो टापों को मारते हुए आगे बढ़ता है जिसकी वजह से आग, आग निकलने लगती है, चिंगारियां उड़ती हैं। ठीक है, आग निकलती है, चिंगारियां निकलती हैं, इतनी तेजी से वो जो है टाप मार के जो है आगे बढ़ते हैं। तो इसकी मीनिंग क्या होंगे? फलमूरियाती क़दहा, फिर टाप मारकर आग, आग झाड़ने वालों की कसम। टाप मारकर आग झाड़ने वालों की कसम, यानी आग निकालने वालों की कसम। आग झाड़ने वाले यानी आग निकालने वालों की कसम। टाप मारकर आग निकालने वाले, यानी, या नहीं तो आप इस तरह भी कर सकते हैं, आग की जगह चिंगारियां उड़ाने वालों की कसम। टाप मारकर चिंगारियां उड़ाने वालों की कसम। ठीक है, अपने टापों को मारकर जो है, पैर को मारकर जमीन पर इतना तेजी से पैरों को मारकर चलते हुए वो कि जिससे चिंगारियां उड़ने लगती हैं। ठीक है, घोड़ों की अलग अलग सिफात इसमें मिलेंगे। ठीक है, तो पहली सिफत क्या पढ़े थे? हाँफते हुए, हिनहिनाते हुए आगे बढ़ते हैं। दूसरी सिफत क्या पढ़ रहे हैं? कि चिंगारियां उड़ाते हुए, टाप ऐसे मारते हैं कि टाप मार कर
चिंगारियां उड़ाने वाले घोड़ों की कसम। टाप मारकर चिंगारियां उड़ाने वाले घोड़ों की कसम। ठीक है, तो उन घोड़ों की कसम जिनकी टापों की रगड़ से, जब टाप वो रगड़ते हैं जमीन पर तो टापों की रगड़ से पत्थरों से आग निकलती है। ठीक है, पत्थरों से आग निकलने लगती है। तो टाप रगड़ कर जो है जमीन से आग निकालते हुए चिंगारियां उड़ाते हुए निकल चलते हैं ये घोड़े। फिर उसके बाद देखिए, फल मुगीराति सुबहा। फल मुगीराति सुबहा। अल्फाज पूरे जो है मुश्किल ये रहेंगे थोड़े से, आप जो गौर से सुनना हर लफ्ज के माने। फल मुगीराति सुबहा, फिर सुबह के वक्त धावा बोलने वालों की कसम। धावा बोलने वाले यानी हमला करने वाले। फल मुगीराती, मुगीरा गारतुन बोलते हैं हमला करना, गारतुन गारातुन हमला करना। फल मुगीराती और हमला करने वाले, सुबहन सुबह के वक्त, सुबह के वक्त हमला करने वाले, धावा बोलने वाले घोड़ों की कसम। सुबह के वक्त हमला करने वाले, धावा बोलने वाले घोड़ों की कसम। फअसरन बिही नक़अ, फअसरन बिही नक़अ। उस्ताद जी, हाँ जी बोलिए। उस्ताद जी, वो आपने पिछली आयत में बोला धाबा करने वाले, वो क्या है? क्या बोले? उस्ताद जी, क्या बोले आपने और एक बोलिए। पिछली आयत में बोला वो घाबा करने वाले घोड़े, वो क्या है धावा, उस्ताद? धावा करने वाले यानी धावा बोलने वाले यानी हमला करने वाले। हमला करने को धावा बोलना बोलते हैं। ठीक है, धावा बोलने वाले यानी हमला करने वाले, सुबह के वक्त धावा बोलने वाले यानी हमला करने वाले घोड़ों की कसम। जी कि उस्ताद। दुश्मन पर जो है धावा बोलते हैं, दुश्मन पर हमला करते हैं। ठीक है, दुश्मन पर हमला करने वालों की कसम, यानी सुबह के वक्त हमला करने वाले घोड़ों की कसम। सुबह के वक्त ही क्यों आया है? क्योंकि अरब में क्या है, आमतौर पर हमला उसी वक्त किया जाता था। सुबह के वक्त ही हमला किया जाता था अरब में आमतौर पर। शबखून तो वो मारते हैं, शबखून तो वो मारते हैं जो फौजी घोड़ों पर सवार होते हैं, लेकिन इसकी निस्बत घोड़ों की तरफ इसलिए की है कि धावा बोलने में फौजियों के ये बहुत ज्यादा काम आते हैं। ठीक है, धावा बोलने यानी हमला करने में फौजियों के बहुत ज्यादा काम आते हैं। कौन? घोड़े। यानी हमला करते वक्त बहुत ज्यादा कौन काम आते हैं? घोड़े काम आते हैं। ठीक है, इसीलिए घोड़ों की सिफत जो है हमला करने वाले बोलकर बता रहे हैं। ठीक है, अल्लाह ताला जो है घोड़ों की सिफत हमला करने वाले बोलकर बता रहे हैं। हमला करने वाले असल फौजी होते हैं, जो फौजी होते हैं, आर्मी होते हैं, तो वो होते हैं हमला करने वाले। लेकिन घोड़े जो है बहुत ज्यादा मददगार होते हैं हमला करने में, बहुत ज्यादा मदद मिलती है हमला करते वक्त। तो इसलिए हमला करने वाले घोड़ों की कसम बोल के बता रहे हैं। ठीक है, सुबह के वक्त हमला करने वाले घोड़ों की कसम, धावा बोलने वाले घोड़ों की कसम। फअसरन बिही नक़अ, फअसरन बिही नक़अ, बस उस वक्त गर्दो गुबार उड़ाते हैं। फअसरन बिही, तो उस वक्त वो उड़ाते हैं, नक़अ गर्दो गुबार यानी धूल उड़ाते हैं, गर्दो गुबार उड़ाते हैं, धूल उड़ाते हैं। उस वक्त वो इतनी तेजी से घुस कर जो है जाते हैं कि वो जब सामने से दौड़ने लगते हैं तो कुछ भी नजर नहीं आता, धूल ही धूल रहता, इतना तेजी से वो धूल उड़ाते हुए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, धूल उड़ाते हुए, गर्दो गुबार गुबार उड़ाते हुए जो है ये घोड़े आगे बढ़ते हैं। उस वक्त गर्दो गुबार उड़ाते हैं। फासर नबी ही, उस वक्त वो उड़ाते हैं, नक़अन गर्दो गुबार, नक़अन बोलते हैं गर्दो गुबार को। यानी ये घोड़े जिस वक्त तेजी से दौड़ते या हमला करते हैं तो उस जगह पर गर्दो गुबार छा जाता है। जब वो दौड़ते हैं और हमला करते हैं तो उस वक्त
ہر کیا ہے پورا جو ہے گرد و غبار چھا جاتا ہے، دھول جو ہے اڑنے لگتی ہے، ہر طرف جو ہے دھول دھول نظر آتا ہے، ٹھیک ہے، اتنا زیادہ وہ دھول اڑاتے ہوئے، گرد و غبار اڑاتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں۔ فوسطن به جمعا فوسطن به جمعا، پھر اسی کے ساتھ فوجوں کے درمیان گھس جاتے ہیں، فوسطن به، پھر اسی کے ساتھ گھس جاتے ہیں، جمعا، فوجوں میں، فوجوں کے درمیان، فوسطنا بھی، پھر اسی کے ساتھ وہ گھس جاتے ہیں، فوسطنا، وہ گھس جاتے ہیں، بھی، اسی کے ساتھ، ٹھیک ہے، حملہ کرتے ہوئے، ہانپتے ہوئے وہ اسی کے ساتھ جو گھس جاتے ہیں، کہاں گھستے ہیں؟ جمعن، فوجوں کے درمیان، جو فوجیں ہوتے ہیں سامنے دشمنوں کی، تو دشمنوں کی فوجوں میں یہ گھس جاتے ہیں، فوسطنا بھی، پھر اسی کے ساتھ وہ گھس جاتے ہیں، جمعن، فوجوں کے درمیان، دشمن کی فوجوں کے درمیان گھس جاتے ہیں، ٹھیک ہے، سب گھوڑوں کی بہادری کی علامت ہے کہ گھوڑے جو ہے بغیر ڈرے کے جا کر دشمنوں کے درمیان گھس جاتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اس وقت یا جبکہ فضا گرد و غبار سے اٹی ہوتی ہے، یہ گھوڑے دشمن کے لشکروں میں گھس جاتے ہیں اور گھمسان کی جنگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جنگ کرتے ہیں، گھس کر جو ہے دشمنوں کے درمیان جنگ کرتے ہیں، لڑتے ہیں۔ تو یہاں تک جو ہے جو جنگ کے گھوڑے ہیں، جنگی گھوڑے ہوتے ہیں، تو ان کی مختلف صفات کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ جو ہے تمام چیزوں کی قسم کھانے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الانسان لربه لکنود، ان الانسان لربه لکنود، بے شک انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے، ان الانسان، بے شک انسان، لربه، اپنے رب کا، لکنود، بڑا ناشکرا ہے، نافرمان ہے، بے شک انسان اپنے رب کا بڑا ہی نافرمان ہے، ناشکرا ہے۔ وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، اور بے شک وہ اس بات پر، عَلَى ذَلِكَ، اس بات پر، لشہید، گواہ بھی ہے، وہ خود جو ہے اس پر گواہ ہے کہ وہ کیا ہے، نافرمان ہے، نافرمانی کرتا ہے، سرکش ہے بول کر وہ خود اس بات پر جو ہے گواہ ہے، وہ خود اس کو جانتا ہے۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اور بے شک انسان لِحُبِّ الْخَيْرِ، خیر کے چاہنے میں، یعنی مال کے چاہنے میں، مال کی محبت میں، لِحُبِّ الْخَيْرِ، خیر سے مراد یہاں مال ہے، تو مال کی محبت میں انسان لشدید، بہت سخت ہے، یعنی بہت سخت مال سے محبت کرتا ہے، بہت زیادہ انسان جو ہے مال سے محبت کرنے والا ہے، ٹھیک ہے، بہت زیادہ، بہت سخت جو ہے مال سے انسان کیا کرتا ہے، محبت کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ افلا يعلم اذا بؤثر ما في القبور، افلا يعلم، کیا اسے وہ وقت معلوم نہیں، افلا يعلم، کیا انسان کو وہ وقت معلوم نہیں، اذا بؤثر، جبکہ اس کو اٹھایا جائے گا، ما فی القبور، جو بھی خبروں میں ہیں، جبکہ اٹھایا جائے گا یعنی نکالا جائے گا، بؤثر، جبکہ نکالا جائے گا، ما فی القبور، جو کہ خبروں میں ہیں، کیا انسان کو وہ وقت معلوم نہیں جبکہ اللہ تعالیٰ
جو بھی خبروں میں ہر چیز کو اللہ تعالیٰ اٹھا دے گا، یعنی قیامت کا وقت. وہ وقت کون سا ہے؟ قیامت کا وقت. تو اللہ تعالیٰ جو ہے ڈراتے ہوئے انسان کو پوچھتا ہے کہ کیا انسان کو وہ وقت معلوم نہیں کہ جب کہ اس کو نکالا جائے گا، جبکہ خبروں سے نکالا جائے گا، جبکہ نکالا جائے گا خبروں سے، جو بھی خبروں میں ہے اس کو نکال لیا جائے گا. اذا بعثر، جبکہ نکالا جائے گا، ما فی القبور، جو بھی قبروں میں ہے. وحصل ما فی الصدور، اور جو بھی اس کے سینے میں ہے، جو بھی اس کے سینوں میں چھپا ہوا ہے اس کو حاصل کر لیا جائے گا، ظاہر کر دیا جائے گا. وحصل، اور ظاہر کر دیا جائے گا، ما فی الصدور، جو بھی ان کے سینوں میں ہے. ٹھیک ہے، جو بھی سینوں میں وہ چھپائے ہوئے ہیں، برائی کو، شرک کو، کفر کو، جس چیز کو بھی وہ اپنے سینوں میں چھپایا ہوا ہے، تو ہر چیز کو، سینے کی چیزوں کو بھی اللہ تعالیٰ ظاہر کر دے گا اس وقت. ان ربهم بهم یومئذ لخبیر، بے شک ان کا رب اس دن ان کے حال سے پورا باخبر ہے ہوگا. بے شک ان کا رب، ان ربهم بهم، ان سے، یومئذ، اس دن، لخبیر، باخبر ہوگا. بے شک ان کا رب ان سے قیامت کے دن باخبر ہوگا. ہر چیز سے جو ہے، انسان کی ہر چیز سے قیامت کے دن ان کا رب جو ہے باخبر ہوگا. ٹھیک ہے، ان ربهم، بے شک ان کا رب، بہم، ان سے، لخبیر، واقف ہوگا، پورا باخبر ہوگا، یومئذ، قیامت کے دن. ٹھیک ہے، یعنی رب ان کو قبروں سے نکال لے گا، ان کے سینوں کے رازوں کو بھی اللہ تعالیٰ ظاہر کر دے گا. اس کے متعلق ہر شخص جو ہے جان سکتا ہے کہ وہ کتنا باخبر ہے، اور اس سے کوئی چیز مخفی نہیں رہ سکتی، یعنی کوئی بھی چیز جو ہے اس انسان کے اندر چھپی ہوئی نہیں رہے گی. ٹھیک ہے، خبر بھی جو ہے اس کو نکال کر باہر کر دے گی، اور جو بھی سینوں میں ہے ہر چیز کو جو ہے اللہ تعالیٰ ظاہر کر دے گا. ٹھیک ہے، کوئی بھی چیز جو ہے چھپی ہوئی نہیں رہے گی. چنانچہ پھر وہ چنانچہ پھر وہ ہر ایک کو اس کے عملوں کے مطابق اچھی یا بری جزا دے گا، یعنی بدلہ دے گا. اچھے عمل کیا ہے تو اچھا بدلہ دے گا، برے عمل کیا ہے تو برا بدلہ دے گا. یہ گویا ان اشخاص کو تنبیہ ہے، ان لوگوں کے لیے تنبیہ ہے جو رب کی نعمتیں تو استعمال کرتے ہیں لیکن اس کا شکر ادا نہیں کرتے ہیں، بجائے شکر ادا کرنے کے بجائے ناشکری کرتے ہیں. اسی طرح مال کی محبت میں گرفتار ہو کر مال کے حقوق ادا نہیں کرتے ہیں. مال سے تو بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، مال تو بہت زیادہ کماتے ہیں، لیکن اس کا جو ہے حق ادا نہیں کرتے. مال کا حق ادا نہیں کرتے، یعنی مال سے زکوٰۃ، صدقات وغیرہ نہیں نکالتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ان لوگوں کے لیے اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے باخبر کی ہے. ٹھیک ہے، خبردار کیا ہے ان لوگوں کو جو کہ اللہ کی نعمتیں ملنے کے بعد بھی، اللہ کی بہت زیادہ نعمتیں ملنے کے بعد بھی اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ مال بھی دیتا ہے تو اس مال کا جو ہے حق ادا نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ان لوگوں کو اللہ نے اس صورت میں تنبیہ کی ہے. استاد جی، جی، لاسٹ آیت کا ترجمہ واپس بول سکتے ہیں؟ لاسٹ آیت، ان ربهم بہم، بے شک ان کا رب ان سے، یومئذ، قیامت کے دن، لخبیر، واقف ہوگا، باخبر ہوگا. ان کی ہر چیز سے ان کا رب جو ہے قیامت کے دن واقف ہوگا، باخبر ہوگا. ٹھیک ہے، یہ اللہ تعالیٰ جو ہے دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ باخبر ہے، واقف ہے، لیکن قیامت کے دن اس لیے واقف ہوگا، بلکہ بتا رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ ہر چیز کو اللہ تعالیٰ سامنے جو ہے لا کر بتائے گا. جو بھی سینے میں ہے اس کو اللہ تعالیٰ سامنے ڈالے گا، جو بھی خبروں میں ہے ان کو اللہ تعالیٰ سامنے ڈالے گا. ٹھیک ہے، ہر چیز کو سامنے، انسان کے سامنے لا کر اللہ تعالیٰ دکھا دے گا. ٹھیک ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اس دن ہر چیز سے اللہ تعالیٰ واقف ہوگا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے استاد. جی ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے سورۃ العادیات ہے. سورۃ العادیات ختم ہوئی. اس میں کچھ بھی ڈاؤٹ رہا تو پوچھ سکتے ہیں. جی، کچھ ڈاؤٹ ہے اس میں؟ استاد جی، ہاں جی، بولیے. جی، استاد جی، جو 9 آیت ہے وہ جو ہم کل
जो हम कल सूरह जिलजाल में पढ़े थे वो है ना कि जो कब्र अपनी सब खबरें निकाल देंगी, सो हाँ जी, इंसान हाँ अपनी खबरें जी सामने लाकर रख देगी, सब अपनी तमाम खबरों को, अपनी तमाम बोझ को निकाल बाहर करेगी जी और खबरें जो है बयान करेगी। यौमइज़िन तो हदीस अखबार, अपनी तमाम खबरों को बयान करेगी। ठीक है, वही है जी। जी ठीक है, समझ में आ गई नहीं है ये सूरत? जी जी ठीक है, तो अभी इंशाल्लाह हम जो है फिक्ह पढ़ेंगे इसके बाद। फिक्ह में जो भी पढ़ रहे हैं समझ में आ रहा है जी? जी उस्ताद। जी फिक्ह असल में समझना है, ठीक है। जब तक गौर से सुनकर जो है समझते नहीं, कुछ भी जो है फायदा नहीं है इसका। ये देखकर याद कर लिए, याद करने से वगैरह नहीं आता। फिक्ह जो है समझना है, फिक्ह बोलते हैं समझने को। ठीक है, जो भी है समझना है, जो भी बता रहे हैं वो और से सुनकर समझना है इसको। अगर कुछ भी समझ में नहीं आया तो सवाल करना, फौरी सवाल करना है। ठीक है, तो फिक्ह में जो है हम नमाज के बारे में पढ़ लिए, नमाज का हुक्म, हिकमत, फजीलत पढ़ लिए। फिर फ़र्ज नमाज, सुन्नत नमाज और नफिल नमाजें, इसके बारे में पढ़ लिए। फिर शरायत नमाज, नमाज की जो शर्तें हैं उसमें जो है फर्जियत, शरायत फर्जियत नमाज, नमाज के फ़र्ज होने के शरायत क्या हैं ये पढ़े। और शरायत नमाज, नमाज की क्या क्या शर्तें हैं, नमाज कब कबूल होती है, नमाज के कबूल होने के लिए क्या क्या शर्तें हैं, ये भी हम जो है पढ़ लिए हैं। फिर उसके बाद जो है नमाज के फ़राइज़, ये भी पढ़ लिए थे, नमाज के फ़राइज़ पढ़ लिए थे। लास्ट कल जो है नमाज के फ़राइज़ पढ़े थे। ठीक है, नमाज के कुल फ़राइज़ कितने हैं? 12 टोटल जो है 12 फ़राइज़ हैं। नमाज के फ़राइज़, नमाज में जो है 12 चीज़ें फ़र्ज हैं। क्या क्या हैं? पहला जो है खड़े होकर नमाज पढ़ना, दूसरा नियत करना, तीसरा तकबीर तहरीमा कहना यानी अल्लाह अकबर कहना, चौथा सूरह फातिहा की क़िराअत करना, सूरह फातिहा पढ़ना, पांचवा और छठा रुकू करना और रुकू से सर उठाना। ठीक है, पांचवा छठा क्या है? रुकू करना, पांचवा रुकू से सर उठाना, छठवां। सातवां आठवां क्या है? सातवां सजदा करना, आठवां सजदे से सर उठाना, सजदे से सर उठाकर जो है आराम से बैठना, इत्मीनान से सजदे से सर उठाकर बैठना। तो नौवां जो है हर रुकन को, बैठना, रुकू करना, सजदा करना, क़ियाम, जलसा, ठीक है, हर चीज को जो है इत्मीनान से करना। ठीक है, ये 9वीं चीज है। 9वां जो है हर चीज को इत्मीनान से करना। 10वां और 11वां क्या है? 10वां सलाम फेरना, और 11वां जो है सलाम के लिए बैठना। ऐसा नहीं कि उठते उठते खड़े खड़े ये जो है जल्दी जल्दी में उठकर जो है सलाम कर दिया, ऐसा नहीं, बल्कि बैठे हुए ही सलाम करना है इत्मीनान से। ठीक है, तो ये 11 चीजें होगी। 12वीं चीज जो है नमाज के अरकान में तरतीब को मलहूज रखना, यानी तरतीब से, जो तरतीब बताई गई है उसी वही तरतीब से। ऐसा नहीं कि पहले सजदा कर लिए बाद में रुकू करे, या पहले जो है क्या है रुकू कर दिए फिर उसके बाद जो है क़िराअत करें आप सूरह फातिहा की, ऐसा नहीं, बल्कि हर रुकन को तरतीब से अदा करना। जैसे जो तरतीब से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है उसी तरतीब से करना। जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में क्या कहा? सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। ये सही बुखारी की रिवायत है कि सल्लू, तुम नमाज पढ़ो, कमा रअयतुमूनी उसल्ली, जिस तरह से मुझे नमाज पढ़ते हुए देखा है। तुम नमाज उसी तरह पढ़ो जिस तरह से मुझे पढ़ते हुए देखा है। ठीक है, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ते हुए देखा है उसी तरह उसी तरतीब के साथ हम नमाज पढ़ेंगे। ठीक है, ये 12 फराइज हो गए। अभी उसके बाद सुनन नमाज, नमाज की सुन्नतें, नमाज में क्या क्या चीजें सुन्नत हैं?
देखिए पढ़ेंगे, नमाज में सुन्नतें 2 तरह की हैं। सुन्नतें जो है नमाज में 2 तरह की हैं। एक जो है मुअक्कदा, जो वाजिब के हुक्म में है। मुअक्कदा, सुन्नतें मुअक्कदा, सुन्नतें मुअक्कदा जिनकी बहुत ज्यादा ताकीद आई है, ऐसी सुन्नतें जिनकी बहुत ज्यादा ताकीद आई है। मुअक्कदा यानी ताकीद आई है, बहुत ज्यादा ताकीद के साथ, ठीक है, बहुत ताकीद के साथ जो है बताए हैं, तो ऐसी सुन्नतें, सुन्नतें मुअक्कदा। और दूसरी जो है गैर मुअक्कदा, सुन्नतें गैर मुअक्कदा, जो कि मुस्तहब के दर्जे में आती हैं, यानी करना जो है अच्छा है, इन चीजों को करना जो है अच्छा है, मुस्तहब है, ठीक है, गैर मुअक्कदा। उतनी जो है ताकीद नहीं आई लेकिन सुन्नत है वो भी, उतनी ताकीद नहीं आई लेकिन वो भी सुन्नत है, ठीक है। सुन्नत में 2 चीजें हो गई, 2 तरह की सुन्नतें हो गई, एक जो है मुअक्कदा और दूसरा गैर मुअक्कदा, ठीक है। एक सुन्नत मुअक्कदा और दूसरा सुन्नत गैर मुअक्कदा। अब सुन्नत मुअक्कदा में क्या क्या चीजें आती हैं देखेंगे। सुन्नत मुअक्कदा में फजर की नमाज और ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा की पहली 2 रकतों में कोई मुकम्मल सूरत या कुरान पाक की 1-2 आयात तिलावत करना, ठीक है। सूरह फातिहा पढ़ने के बाद, सूरह फातिहा पढ़ने के बाद फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, इन सब की जो है पहली 2 रकतों में, तमाम नमाजों की पहली 2 रकतों में सूरह फातिहा के बाद कोई दूसरी सूरत, कोई दूसरी मुकम्मल सूरत पढ़े, या फिर 2 आयतें, ठीक है, कम से कम 2 आयतें किसी सूरत की पढ़ें, ठीक है। ये जो सूरह फातिहा के बाद ये जो हम पढ़ते हैं, ये जो 2 आयतें या फिर एक छोटी सी सूरत पढ़ते हैं, तो इसको क्या, ये जो है सुन्नत मुअक्कदा है, ठीक है, ताकीदी सुन्नत है। चुनांचे मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ोहर की पहली 2 रकतों में फातिहतुल किताब और 2 सूरतें पढ़ते थे, ठीक है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ज़ोहर की 2 रकतों में सूरह फातिहा और फातिहतुल किताब यानी सूरह फातिहा, सूरह फातिहा और 2 सूरतें पढ़ते थे, ठीक है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ज़ोहर की 2 रकतों में सूरह फातिहा और 2 सूरतें पढ़ते थे, और पिछली 2 रकतों में सिर्फ उम्मुल किताब सूरह फातिहा और कभी कभी कोई आयत ऊंची आवाज में पढ़ लेते थे। और पिछली 2 रकतों में और इसके बाद जो 2 रकतें आती हैं, पहली 2 रकतों के बाद जो 2 रकतें आती हैं, उसमें जो है सिर्फ उम्मुल किताब, सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ते थे, और कभी कभी कोई आयत जो है ऊंची आवाज में पढ़ लेते थे, कभी कभी कोई आयत जो है पढ़ लेते थे, ठीक है। तो इससे क्या मालूम हुआ, सूरह फातिहा के बाद जो सूरत पढ़ते हैं पहली 2 रकतों में, तो ये क्या है, सुन्नत मुअक्कदा है। सूरह फातिहा के बाद जो सूरतें पढ़ते हैं हम, तो वो सुन्नत मुअक्कदा है। अब दूसरी सुन्नत मुअक्कदा क्या है, दूसरी चीज देखिए, इमाम और मुनफरिद का। पहली चीज समझ में आ गई ना, जी जी उस्ताद। जी। सूरह फातिहा के बाद जो सूरत पढ़ते हैं वो पहली जो है सुन्नत मुअक्कदा है। दूसरी चीज जो है इमाम और मुनफरिद का समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना वलकल हम्द, और मुक्तदी का सिर्फ रब्बना वलकल हम्द कहना, ठीक है। दूसरी चीज क्या है, इमाम का समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना वलकल हम्द, समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना वलकल हम्द, इमाम। उस्ताद जी, और हाँ जी बोलिए। उस्ताद जी, जो आपने सुना है मुअक्कदा में बोला कि कभी कभी जो लोग प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ते हैं तो उनको सुन पाते, तो किस का ये सूरह फातिहा सुनते या दूसरी 2 आयत सुनते उसमें? दूसरी आयत, दूसरी आयत, दूसरी आयत, कभी कभी कोई आयत जो है ऊंची आवाज में पढ़ लेते हैं, जी ठीक है। उस्ताद। हाँ,
جی ٹھیک ہے. تو اس کے بعد دیکھیے کہ دوسری چیز میں جو ہے امام اور منفرد کے لیے امام جو ہے سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد. ٹھیک ہے، یہ دونوں پڑھے گا امام. اور مقتدی جو ان کے پیچھے ہیں وہ جو ہے ربنا ولک الحمد، صرف ربنا ولک الحمد. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے سنت موقدہ ہے. امام کے لیے سنت موقدہ سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد، اور مقتدی کے لیے ربنا ولک الحمد، صرف ربنا ولک الحمد. ٹھیک ہے، یہ سنت موقدہ ہے. اور استاد جو فالو کرتے ہیں انہوں خالی ربنا ولک الحمد کرنا ہاں چاہیے. جی، جو فالو کرتے ہیں، جو امام کے پیچھے رہتے ہیں، وہ صرف سمیع ربنا ولک اللہ الحمد. وہ نہیں بولنا. ہاں جی، وہ بولنا جو ہے سنت موقدہ نہیں ہے. سنت موقدہ صرف ربنا ولک الحمد بولنا ہے. ٹھیک ہے، سنت موقدہ کے بارے میں بات چل رہی ہے. ٹھیک ہے، پورا انشاءاللہ پوری تفصیل انشاءاللہ آگے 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 تک آئے گی آپ کو. ٹھیک ہے، آگے بتائیں گے آپ کو. استاد جی استاد اب اب ظہر کے دوسری دو رکعت، تھرڈ اور فورتھ رکعت میں خالی ہمیں جی، سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. تھرڈ اور فورتھ رکعت میں ہاں صرف سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں. تھرڈ اور اور فورتھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہوں آپ آپ صلی بولے اللہ نا علیہ وسلم بھی اونچی وہی صرف سورہ فاتحہ پڑھتے تھے. کبھی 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 جو ہے کوئی دوسری آیتیں بھی پڑھ لیتے تھے. ٹھیک ہے، یعنی اچھا وہ جائز ہے، کمپلسری نہیں کوئی ہے. دوسری آیتیں کبھی پڑھ لیے تو جائز ہے وہ. ٹھیک ہے، پڑھ لے سکتے ہیں کبھی اوکے کبھی. ٹھیک ہے. اوکے جی، اصل پڑھنا کیا ہے، پہلی جو دو رکعتیں ہیں تو اس میں پڑھنا جو ہے ضروری ہے، سنت موقدہ ہے. ٹھیک ٹھیک ہے ہے. استاد. جی، تو اس کے لیے دلیل کیا ہے کہ امام کے لیے سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد اور مقتدی کے لیے ربنا ولک الحمد یہ پڑھنا سنت موقدہ ہے. اس کے لیے دلیل کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع سے پیٹھ اٹھاتے ہوئے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے، پھر کھڑے ہو کر ربنا ولک الحمد کہتے. ٹھیک ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے امام تھے، ہے نا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی نماز استاد پڑھاتے جی تھے جب تک. ہاں جی بولیے. استاد جی تو جو 4 رکعتیں یا 3 رکعتیں والی صلاح ہوتی ہے اس میں ہم جی آخری کی 2 یا آخری کی 1 رکعت میں صرف سورہ فاتحہ بولنا ہے نا؟ ہاں جی، صرف سورۃ فاتحہ پڑھنا ہے تیسری اور تو چوتھی رکعت میں. تو اگر ہم کوئی دوسری سورہ بولتے تو کیا ہم بول سکتے ہیں؟ ہاں کبھی کبھی بول دیا تو ٹھیک ہے، چل دیتا. کبھی کبھی یہ ٹھیک ہے معمول نہیں استاد. بنا لینا. ٹھیک ہے، کبھی کبھی اگر پڑھ لیتے ہیں تو چل دیتا. ٹھیک ہے. جی استاد. جی اور استاد جی جو ہم نماز کر رہے تو امام اگر سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد بولتے ہیں تو ہمیں پیچھے ربنا ولک الحمد ربنا جو ولک سے الحمد، بولنا ہے یا اندر بولنا ہے؟ یہ جو ہے دونوں طرح سے، دونوں طرح کی روایتیں ہیں. ٹھیک ہے، یہ آگے آئے گا آپ کو. ٹھیک ہے، آگے انشاءاللہ آپ کو بتائیں جی گے. جی ٹھیک ہے، استاد. یہ مسئلہ آگے آئے گا آپ کو. کیونکہ استاد جی جو یہ جو مسجد ہے میں یہ سب سب چیزیں جو ہے نوٹ کر کے رکھیے. اگر آگے نہیں جی آیا تو پھر مجھے سوال کیجیے، انشاءاللہ میں بتاؤں گا. ٹھیک ہے، جی استاد. اس کو نوٹ کر کے استاد رکھیے. جی جی استاد. استاد جی کیونکہ سب مسجد میں سب امام جب نماز پڑھاتے تو وہ صرف سمیع اللہ لمن حمیدہ بولتے ہیں، ربنا ولک الحمد میں نے کبھی سنا نہیں استاد. جی، کون بولتے ہیں؟ جو نہیں نہیں، امام جو ہے زور سے نہیں بولتے. امام جو ہے صرف سمیع اللہ لمن حمیدہ ہی زور سے بولتے ہیں. ٹھیک ہے، جی استاد. اور ربنا ولک الحمد یہ سب جو ہے دل میں بول دیتے ہیں، آہستہ سے بول دیتے ہیں. ٹھیک ہے. جی جی، استاد. لیکن بولنا ہے، امام کے لیے بولنا ہے، یہ بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے، سنت موقدہ بولنا ہے. ٹھیک تو ٹھیک ہے، استاد جی ہمیں اندر بولنا ہے یا ہمیں نہیں بولنا ہے سمیع اللہ لمن حمیدہ؟ ہمیں جو سمیع اللہ لمن حمیدہ نہیں بولنا ہے، صرف ربنا ولک الحمد بولنا ہے. جی استاد. ٹھیک ہے. جی، یہ جو ہے سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد بولنا، یہ جو ہے سنت موقدہ ہے. سنت موقدہ کے بارے میں بات چل رہی ہے. ٹھیک ہے، جی استاد. سنت موقدہ کیا ہے اس بارے میں بات چل رہی ہے. ٹھیک ہے، اس کی تفصیل آگے بھی آئے گی آپ کو. ٹھیک ہے، تو یہاں دیکھیے کہ امام کے لیے جو ہے سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد دونوں بولنا ہے.
اس کی دلیل کیا ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کیا فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے، پھر جو ہے پورا کھڑے ہونے کے بعد ربنا ولک الحمد بھی بولتے تھے. ٹھیک ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے امام رہتے تھے، ہمیشہ جو ہے نماز پڑھاتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی نماز پڑھاتے تھے، امام تھے. تو امام تو کیا معلوم ہوا کہ امام کے لیے سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد دونوں ہے، دونوں بولنا ہے. ابھی اس کے بعد دیکھیے اس کے بعد کی روایت میں، اور اس لیے بھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جب امام سمیع اللہ لمن حمیدہ کہیں تو تم ربنا ولک الحمد کہو. ٹھیک ہے، جب امام سمیع اللہ لمن حمیدہ بول کے بولتا ہے تو مقتدی کیا بولیں گے؟ ربنا ولک الحمد. مقتدی جو ہے صرف ربنا ولک الحمد. ٹھیک ہے، جب امام سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتا ہے تو مقتدی کیا کہیں گے؟ پیچھے رہنے والے کیا کہیں گے؟ اللہم ربنا ولک الحمد. یہ صحیح روایت ہے. تو یہ دو چیزیں ہو گئی سنت موقدہ میں، دو چیزیں ہو گئی. پہلی چیز جو ہے یہ جو شروع کی 2 رکعت ہے اس میں سورہ فاتحہ کے بعد دوسری سورتیں پڑھنا، یہ سنت موقدہ ہے. اور دوسری چیز کیا ہے؟ رکوع کے بعد امام کا سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد بولنا اور مقتدی کا ربنا ولک الحمد بولنا، یہ جو ہے سنت موقدہ ہے. پھر تیسری چیز دیکھیے، تیسری سنت موقدہ کیا ہے نماز میں؟ رکوع میں 3 بار سبحان ربی العظیم اور سجدے میں 3 بار سبحان ربی الاعلیٰ کہنا، یہ بھی کیا ہے؟ سنت موقدہ ہے. سنت موقدہ میں کیا آتا؟ رکوع میں سبحان ربی العظیم اور سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ. رکوع میں سبحان ربی العظیم اور سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ کہنا، یہ بھی سنت موقدہ ہے. اس لیے کہ جب آیت مبارکہ فسبح بسم ربک العظیم، فسبح بسم ربک العظیم، فسبح تم تسبیح بیان کرو بسم ربک العظیم اپنے عظیم رب کے نام سے، اپنے عظیم رب کے نام کی تسبیح بیان کیجئے بول کر جب یہ آیت نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رکوع میں اس کی تعمیل کرو، یعنی رکوع میں اس پر عمل کرو. یعنی رکوع میں یہ تسبیح بیان کرنے کا اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے نا، تو رکوع میں یہ جو ہے تسبیح بیان کرو. ٹھیک ہے، رکوع میں تسبیح بیان کرو، سبحان ربی العظیم بول کے تسبیح بیان کرتے نا، تو رکوع میں بیان کرو بول کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولتے ہیں. اور جب آیت مبارکہ سبح اسم ربک الاعلی، سبح اسم ربک الاعلی، تسبیح بیان کرو اپنے بلند رب کے نام کی بول کر یہ آیت جب نازل ہوئی تو اس وقت جو ہے سجدے میں اس کے مطابق ذکر کرو. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سجدے میں اس کے مطابق ذکر کرو، یعنی سجدے میں بھی تسبیح بیان کرو. تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع میں بھی تسبیح بیان کرنے کا حکم دیا اور سجدے میں بھی تسبیح بیان کرنے کا حکم دیا. اور تسبیح بیان کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ سبحان ربی العظیم بولیں گے رکوع میں اور سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ. ٹھیک ہے، اس طرح سے اللہ کی تسبیح بیان کریں گے. یہ جو ہے تیسرا سنت موقدہ ہو گیا، رکوع میں سبحان ربی العظیم اور سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ. ابھی چوتھا سنت موقدہ استاد کیا ہے دیکھیں گے. ہاں جی بولیے. استاد جی ہمیں یہ جو یہاں پہ دیا ہے یہ دونوں دعا بولنا ہے یا صرف ایک ہی بولنا ہے؟ رکوع میں سبحان ربی العظیم، سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ. ٹھیک ہے، دونوں نہیں، دونوں ایک ساتھ رکوع میں بول دیے، نہیں دونوں ایک ساتھ استاد سجدے میں بول جی دیے، ایسا نہیں. اس میں دیا ہے نا کہ فسبح بسم ربک العظیم، تو یہ قرآن کی آیت ہے یا ہمیں یہ نماز میں قرآن کی بولنا آیت ہے؟ ہے، قرآن کی آیت ہے. یہ قرآن میں جو ہے اللہ تعالیٰ بس تسبیح بیان کرنے کا حکم دیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تسبیح کیسے بیان کرنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ہمیں سکھا دیا. ٹھیک ہے، تو استاد جی یہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بول رہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تھی تب پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سبحان ربی العظیم سبحان ربی اعلیٰ بولنے کے لیے بولا نا؟ ہاں جی، سبحان ربی العظیم اور سبحان ربی الاعلیٰ یہ بولنے کے لیے پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے جب پرافٹ استاد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بولنے کے لیے تو یہ سنت موقدہ ہوا. جی استاد. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد دیکھیے چوتھا سنت موقدہ کیا ہے. فورتھ سنت موقدہ
سجدہ کو جاتے وقت اور سجدے سے جلسہ یا قیام یا تشہد کی طرف منتقل ہوتے وقت تکبیر اللہ اکبر کہنا، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان مواقع میں یہ ثابت ہے۔ تکبیر بولنا، اللہ اکبر بول کے جاتے نا، اللہ اکبر بول کے سجدے کو جاتے ہیں، سجدے کو جاتے وقت۔ پھر سجدے سے جلسہ یعنی سجدے سے اٹھ کر بیٹھتے نا، اللہ اکبر بول کے اٹھ کے بیٹھتے ہیں، تو یہ اللہ اکبر۔ پھر اس کے بعد قیام، سجدے کے بعد جب قیام اٹھ کر کھڑے ہونے کے لیے جب اللہ اکبر بول کے کھڑے ہوتے ہیں تو یہ۔ پھر اس کے بعد جو تشہد کے لیے جو اٹھ کر بیٹھتے نا کہ اللہ اکبر بول کر، تو یہ چاروں وقت میں اللہ اکبر جو بولتے ہیں ہم سجدے کو جاتے وقت، پھر سجدے سے بیٹھتے وقت اٹھ کر، سجدے سے پھر اٹھ کر کھڑے ہوتے وقت، پھر سجدے سے ایسے تشہد کو بیٹھتے وقت جب اللہ اکبر بول کر جب بولتے ہیں، تکبیر بیان کرتے ہیں، تو یہ جو ہے سنت موقدہ ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ اکبر بول کے اٹھنا، اللہ اکبر بول کے بیٹھنا، اللہ اکبر بول کے سجدے کو جانا، ٹھیک ہے، یہ سب جو ہے کیا ہے؟ سنت موقدہ ہے۔ ٹھیک ہے، یہ چوتھی چیز ہو گئی۔ چوتھی چیز جو ہے تکبیر بیان کرنا۔ اور پانچویں چیز کیا ہے؟ پہلا اور دوسرا تشہد اور ان کے لیے بیٹھنا بھی سنت موقدہ میں شمار ہے۔ پہلا اور دوسرا تشہد، پہلا تشہد اور دوسرا تشہد اور ان کے لیے بیٹھنا بھی سنت موقدہ ہے۔ ٹھیک ہے، تشہد کے لیے جب ہم بیٹھتے ہیں تو پہلا تشہد یعنی 2 رکعت کے بعد پہلا تشہد کو بیٹھتے ہیں، پھر اس کے 3 رکعت ہونے کے بعد یا 4 رکعت ہونے کے بعد دوسرا تشہد کو بیٹھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو پہلا تشہد اور دوسرا تشہد یہ دونوں کیا ہے؟ یہ دونوں تشہد اور ان کے لیے بیٹھنا یہ کیا ہے؟ یہ سنت موقدہ ہے۔ ٹھیک ہے، تشہد کے لیے بیٹھنا یہ سنت موقدہ ہے۔ ہاں جی بولیے۔ استاد جی کو ہمیں جب امام جب نماز پڑھا رہے تو کوئی مسجد میں اللہ اکبر ایسے کھینچ کر بولتے اللہ اکبر، اور کوئی ایسے بس اللہ اکبر ایسے بول کے مطلب یہ نماز میں ہلتے، جیسے کھڑا ہونا بیٹھنا تو ایسے کھینچ کے بولنا ہے یا بس ایسے اللہ اکبر بول دینا ہے؟ اس کی کوئی مقدار تو نہیں بتا کریں، کوئی مقدار تو نہیں ہے یہ کہ اتنا لمبا بولنا اتنا جو ہے کم بولنا بول کر، بس یہ میڈیم درجے میں رہنا۔ ٹھیک ہے، یہ کیا ہے؟ پیچھے والا سمجھ جانا کہ ہم جو ہے بیٹھ رہے ہیں یا اٹھ رہے ہیں بول کر، پیچھے والا جو ہے سمجھ جانا۔ ٹھیک ہے، زیادہ لمبا کھینچنا بھی نہیں اس کو، اور بہت شارٹ جو ہے اللہ اکبر بول کے بہت شارٹ بھی نہیں بول دینا۔ ٹھیک ہے، پیچھے والا سمجھ جانا کہ ہم جو ہے اٹھ رہے ہیں بیٹھ رہے ہیں بول کر، پیچھے والے کو جو ہے جو مقتدی ہیں ان کو جو ہے سمجھ میں آ جانا، بس اتنا ہی کافی ہے۔ ٹھیک ہے، اتنا لمبا بولیں گے کہ پیچھے والے کو سمجھ میں آ جانا، زیادہ لمبا کھینچنا بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی استاد۔ جی، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد دیکھیے چھٹا سنت موقدہ کیا ہے؟ سکت الفاظ تشہد پڑھنا۔ تشہد میں جو بھی الفاظ ہیں تحیات للہ والصلوات والطیبات، یہ جو بھی الفاظ ہیں تو یہ بھی کیا ہے؟ سنت موقدہ ہے۔ اب تشہد کے الفاظ کیا ہیں بتا رہے ہیں، جو کہ یہ ہیں، تشہد کے الفاظ یہ ہیں: التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ ٹھیک ہے، یہ تشہد کے جتنے بھی یہ کلمات ہیں یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہیں، تو یہ الفاظ جو ہے سنت موقدہ ہیں۔ تشہد میں یہ الفاظ ادا کرنا یہ کیا ہے؟ سنت موقدہ ہے۔ پھر اس کے بعد 7ویں چیز دیکھیے، 7واں سنت موقدہ، 7واں جو ہے جہری نمازوں یعنی مغرب اور عشاء کی پہلی 2 رکعتوں میں اور نماز فجر کی دونوں رکعتوں میں جہری قرات کرنا اور باقی رکعات میں آہستہ تلاوت کرنا۔ ٹھیک ہے، یعنی جہری نمازوں میں جو جہری نماز ہے، جہری نماز کسے بولتے ہیں؟ فجر مغرب عشاء۔ ٹھیک ہے، فجر مغرب عشاء میں اس کی پہلی 2 رکعتوں میں یہ زور سے قرات کرنا، زور سے سورہ فاتحہ اور اس کے بعد کی سورتیں زور سے پڑھنا، اور اس کے بعد کی 2 رکعتوں میں آہستہ سے پڑھنا، یہ بھی
सुन्नत मुअक्कदा है। जी बोलिए। जी क्या पूछ उस्ताद रहे थे? जी, तशहुद में अशहदु अल्लाह है या अल्लाह है? अशहदु अल्ला इलाहा। तो ये नून को नहीं पढ़ेंगे, अलिफ को लाम से जोड़ देंगे। जी ये नून को नहीं पढ़ेंगे, लाम को जोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि तनवीन और नून साकिन के बाद यरमलून में से या रा मीम लाम वो नून में से कोई हर्फ आता है तो इदगाम होता है। ठीक है, इदगाम बोले तो तनवीन और नून साकिन को नहीं पढ़ते हैं, उसके बाद वाले हर्फ को पढ़ते हैं। यहाँ पे नून साकिन के बाद यरमलून में से लाम आया है। ठीक है, हरूफ इदगाम जो है यरमलून है, या रा मीम लाम वाव नून, ये 6 हरूफ है हरूफ इदगाम। अगर तनवीन और नून साकिन के बाद ये 6 हर्फ में से कोई हर्फ आता है तो इदगाम होता है। इदगाम यानी तनवीन और नून साकिन को नहीं पढ़ेंगे, उसके बाद वाले हर्फ को पढ़ेंगे। वैसे यहाँ पे अशहदु अल अल लाम को पढ़ते हैं। ठीक है, नून को नहीं पढ़ते हैं, डायरेक्ट लाम को इदगाम करते हैं, मुदगम इदगाम करना। ठीक है, अल्लाह इलाहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। ठीक है ना? जी उस्ताद। जी ठीक है, तो 7वीं चीज समझ गए ना कि जहरी नमाज ये क्या है। जहरी नमाजों में यानी फजर मगरिब इशा की नमाजों में पहली 2 रकतों में जोर से क़िरात करना, जोर से पढ़ना सूरह फातिहा और उसके बाद की सूरत, और दूसरी 2 रकतों में सूरह फातिहा को आहिस्ता से पढ़ना। ठीक है, ये भी सुन्नत मुअक्कदा है। अब 8वीं चीज देखिए, सिर्री नमाजों में आहिस्ता क़िरात करना। ठीक है, तो सिर्री नमाजों में जो आहिस्ता पढ़ी जाने वाली नमाजें हैं, कौन सी आहिस्ता पढ़ी जाने वाली नमाजें हैं? ज़ोहर और असर। तो इन नमाजों में आहिस्ता से क़िरात करना, जोर से क़िरात नहीं करना, ये क्या है? ये भी सुन्नत मुअक्कदा है। ये जो है फर्ज नमाजों के लिए हुक्म है। ठीक है, आहिस्ता से क़िरात करना सिर्री नमाजों के लिए, ये जो है फर्ज नमाजों के लिए हुक्म है। नवाफिल में आहिस्ता क़िरात करना, अगर वो नवाफिल दिन के वक्त पढ़ रहा हो सुन्नत है। अगर रात के वक्त पढ़े तो जहरी पढ़ेगा, इल्ला ये कि ऊंची आवाज़ से क़िरात करने में किसी को तकलीफ़ का ख़तरा है, तो फिर आहिस्ता क़िरात करना मसनून है। ठीक है, अगर दिन में नफिल पढ़ रहे हैं तो आहिस्ता से पढ़ेंगे, अगर रात में पढ़ रहे हैं तो ज़ोर से पढ़ेंगे, लेकिन अगर किसी को तकलीफ़ हो रही है तो आहिस्ता से पढ़ेंगे। ठीक है, रात में जो है ज़ोर से पढ़ेंगे, अगर नफिल पढ़ते वक्त किसी को तकलीफ होती है दूसरों को तो आहिस्ता पढ़ेंगे रात में। ठीक है जी। ठीक है, तो उसके बाद देखिए नौवां क्या है, नौवां सुन्नत मुअक्कदा क्या है? आखिरी तशहुद में अत्तहियात के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दर्ज झेल दरूद भेजना। आखिरी तशहुद में यानी पहला तशहुद नहीं बल्कि दूसरा, आखिरी जो तशहुद हम बैठेंगे तो उसमें अत्तहियात के बाद अत्तहियातु लिल्लाहि पढ़े ना भी हम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु रसूलुहु तक पढ़ने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजना, इन अल्फाज से दरूद भेजना, ये भी सुन्नत मुअक्कदा है। क्या है दरूद के अल्फाज? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये सही मुस्लिम की रिवायत है। ठीक है, तो इस तरह से अत्तहियात के बाद ये दरूद भेजना, ये भी सुन्नत मुअक्कदा है। तो ये 9 चीजें हो गई सुन्नत मुअक्कदा में। ठीक है, सुन्नत मुअक्कदा क्या क्या है नमाज में, समझ में आ गया ना? जी उस्ताद जी, मुझे हाँ। जी बोलिए। उस्ताद जी, अगर कभी कभी मैं मोहम्मदीन बोलते, कभी मोहम्मद या इब्राहिम इब्राहिम, तो ये ठीक है या जो लिखा है वही बोलना है? जी जो लिखा है वही बोलना है, अल्फाज जो है आप जो है देख लीजिए, देख कर जो है अच्छे से याद कर लीजिए उसको। ठीक है, गलती नहीं करना है इसमें। ठीक है, तो ग्रामर की गलती हो जाती है, अगर आप मोहम्मदिन मोहम्मदन आयशा अलग अलग बोल दिए तो ग्रामर की गलती हो जाती है। ठीक है, और इसलिए उस्ताद देख जी, अच्छे से उसको याद कर लीजिए।
क्योंकि हाँ उस्ताद जी जो यहाँ पे अरबिक में लिखा है वो इब्राहिम है, पर इब्राहिम, फिर ये जो जी इंग्लिश में लिखा है इसमें सिर्फ इब्राहिम है, तो हम पता कैसे चलेगा कौन सा बोलना है? इब्राहिम इब्राहिमा दोनों बोल सकते हैं। अगर आप वहां पे स्टॉप कर रहे हैं तो इब्राहिम, कमा सल्लैता अला इब्राहिम वाला अली इब्राहिम, ठीक है। अगर आप जो है ऐसे ही पढ़ना चाहते हैं तो इब्राहिम, अरबी में जो है दोनों तरीके से अदा करते हैं, दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं, ठीक है। जी उस्ताद। और उस्ताद जी जी अगर हम रुकते हैं तो मोहम्मद बोलना है, अगर हम कंटिन्यूस बोल रहे हैं तो अला मोहम्मदिन। मोहम्मद, जी मोहम्मदिन, जी दोनों तरह से बोल सकते हैं। ठीक अला है उस्ताद। मोहम्मद अला मोहम्मदिन, ठीक है। जी जी उस्ताद। ठीक है। ठीक है, तो इंशाल्लाह चलिए फिर इंशाल्लाह कल क्लास करेंगे। आज जो है सुन्नत मुअक्कदा कौन से हैं चीज़ें वो पढ़ लिए, कल इंशाल्लाह सुन्नत गैर मुअक्कदा से इंशाल्लाह पढ़ेंगे, ठीक है। कल यानी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। ठीक है, चलिए, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू उस्ताद, जज़ाकल्लाह खैर। आमीन वैयाकुम, बारकल्लाहु फीक। ठीक है, उस्ताद, हाँ जी बोलिए। ये जोहर और असर की नमाज में क्यों आहिस्ता से पढ़नी? क्योंकि हुक्म दिए हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो है हुक्म दिए हैं, उसी तरह से अच्छा, पढ़ने का जो है हमें हुक्म मिला है, ठीक है। अब हम अकेले पढ़े तो अकेले पढ़ने के बाद जरा जोर से पढ़े तो पढ़ सकते हैं क्या? नहीं, जोर से नहीं पढ़ना, आहिस्ता से ही पढ़ना है। आहिस्ता ही पढ़ना, ओके, ठीक है। जी ठीक। उस्ताद जी, हाँ जी बोलिए। उस्ताद जी ये जो हुक्म दिया है कि हमें फजर, मगरिब और ईशा में पहली 2 रकात जोर से पढ़नी है, और जो आखिरी की 1 या 2 रकात है वो हमें आहिस्ता से पढ़ने हैं ना? जी हाँ। तो उस्ताद जी जो सूरह फातिहा और दूसरा सूरह दोनों जोर से पढ़ने हैं ना? हाँ सिर्फ, नहीं नहीं, हाँ सूरह फातिहा और ये दोनों जोर से पढ़ना है। ठीक है फजर उस्ताद। मगरिब इशा में दोनों जोर से पढ़ना है। और सिर्फ उसके बाद की जो कौन आखिरी पढ़ेंगे की जोर से? इमाम, इमाम पढ़ेंगे जोर से, ठीक है। जी, उस्ताद जी अगर हम अकेले या घर पे पढ़ रहे तो? अकेले घर पे पढ़ रहे हैं बोले तो इसके बारे में इंशाल्लाह आगे हुक्म पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कि दोनों तरह से ठीक है। पढ़ सकते हैं। कभी आप पढ़ लिए ये जोर से पढ़ लिए तो भी चलता, ठीक है। जी उस्ताद। जी उस्ताद जी और जो तीसरी और चौथी आयत है उसमें सूरह फातिहा आहिस्ता से पढ़ना है ना बस? हाँ जी, सूरह फातिहा आहिस्ता से पढ़ना है। सूरह फातिहा ठीक है। पढ़ना रहता है तीसरी और चौथी रकात में, और वो भी आहिस्ता से पढ़ना है, ठीक है। ठीक है उस्ताद, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम।